नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, पिछले 50 साल से जंग की तबाह कारियों से मुताअस्सिर मुल्क अफगानिस्तान इस वक्त तरक्की की वो मनाजिल तय करने में मसरूफ है जिसने पूरी दुनिया को हैरत में डाल रखा है। इस वक्त अफगानिस्तान ऐसे ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है जो न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि पूरे साउथ एशिया की तकदीर बदलने जा रहा है। और ये तमाम मेगा प्रोजेक्ट कोई 10 साल, 15 साल या 20 साल नहीं है, बल्कि ये तमाम प्रोजेक्ट वो प्रोजेक्ट हैं जो बहुत ही तेजी के साथ पूरे होने जा रहे हैं और अनुमान ये लगाया जा रहा है कि 2025 तक ये मुकम्मल हो जाएंगे। आज की इस छोटी सी वीडियो में अफगानिस्तान के उन तमाम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने जा रहे हैं जो बहुत जल्द ही अफगानिस्तान को सऊदी अरब, कतर और दुबई के बराबर खड़े करने जा रहे हैं। आपको बताते चलें कि जब अमेरिका अफगानिस्तान को छोड़कर भाग गया था और अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो गया था, तो अफगान तालिबान के बारे में तमाम दुनिया का ये ख्याल था कि तालिबान जो दहशतगर्द हैं, अमेरिका से तो हुकूमत लेने में कामयाब हो गए हैं, लेकिन वो अफगानिस्तान को चलाने में मुकम्मल तौर पर नाकामयाब रहेंगे, क्योंकि तमाम दुनिया जानती थी कि अफगानिस्तान एक तरफ तो जंग की तबाहकारियों से मुकम्मल तौर पर तबाह और बर्बाद हो चुका है, तो वहीं दूसरी तरफ पिछले 50 सालों से लगातार जंग में रहने की वजह से इसकी मईशत भी मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है। इनके पास सरवाइव करने के लिए ना तो कोई मीडिया का नेटवर्क है और ना ही कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से ये दुनिया की दूसरी कंट्रीज के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सकेंगे। लेकिन दोस्तों, इतनी कम मुद्दत में तालिबान अफगानिस्तान को तरक्की की उन राहों पर डालने में कामयाब हो चुके हैं जिसने दुनिया को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि 20 साल जंग से निकलने वाला ये देश आखिर इतनी तेजी के साथ कैसे तरक्की कर रहा है। तालिबान ने हुकूमत संभालते ही सबसे पहले काम जो किया वो ये था कि उन्होंने नेचुरल रिसोर्सेज को तलाश करना और उन्हें तबाहशुदा इकोनॉमी को सुधारने के लिए इस्तेमाल करने का फैसला किया। ये वही नेचुरल रिसोर्सेज थे जिन्हें अमेरिका तलाश करने आया था, लेकिन तालिबान ने बड़ी ही होशियारी के साथ इन रिसोर्सेज को अमेरिका से दूर रखा। अमेरिका के वापस जाने के बाद तालिबान ने उन तमाम खजाइन को हासिल करने के लिए खुदाई का काम शुरू करा दिया है। उन नेचुरल रिसोर्सेज से मिलने वाली आमदनी से तालिबान ने छोटे बड़े तकरीबन 3575 डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट पर पिछले साल काम शुरू करा चुका है। इनमें से कुछ बड़े प्रोजेक्ट के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, पहला प्रोजेक्ट है द काबुल न्यू सिटी प्रोजेक्ट। पिछले 20 सालों से चल रही जंग के कारण राजधानी काबुल में आकर बसने वाले लोगों की तादाद बहुत तेजी से बढ़ी है, जिसके कारण उनको बुनियादी सहूलियत भी नहीं मिल पा रही हैं। उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास रहने को घर तक नहीं है। इसी परेशानी से छुटकारा पाने के लिए और सभी को घर मुहैया कराने के लिए तालिबान गवर्नमेंट ने द काबुल न्यू सिटी प्रोजेक्ट के नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिसके अंतर्गत करीब 30 लाख लोगों को घर बनाकर दिए जाएंगे और इस प्रोजेक्ट की मदद से 12 लाख लोगों को रोजगार भी मुहैया कराया जाएगा। दूसरा प्रोजेक्ट है खाफ हेरात रेलवे प्रोजेक्ट। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, ईरान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और तजाकिस्तान इन सभी देशों के बीच में वाक़ है, जो इसकी इम्पोर्टेंस को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। इसी का फायदा उठाते हुए तालिबान ने ईरान और चीन के साथ मिलकर एक नए प्रोजेक्ट की शुरुआत की है। ये रेलवे कॉरिडोर 2000 किलोमीटर तक फैला होगा, जो एक तरफ अफगानिस्तान को ईरान, चीन, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान से जोड़ेगा, तो वहीं दूसरी तरफ इस रेलवे से अफगानिस्तान की पहुंच तुर्की और पश्चिमी देशों तक भी हो जाएगी। इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल होने के बाद अफगानिस्तान अपने तमाम पड़ोसी देशों के साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का एक इम्पोर्टेंट ट्रांसपोर्टेशन हब बन जाएगा। इस प्रोजेक्ट की अहम बात यह है कि मई 2023 में ईरान और अफगानिस्तान के बीच 140 किलोमीटर रेल ट्रैक को चालू भी कर दिया गया है। अफगानिस्तान के मेगा प्रोजेक्ट में तीसरा प्रोजेक्ट है चाइना और पाकिस्तान की सहमति से तैयार होने वाला चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में अफगानिस्तान का शामिल होना, जिसको CPEC के नाम से भी जाना जाता है। ये एक ऐसा इकोनॉमिक कॉरिडोर है जो हाईवेज, एयरपोर्ट्स, रेलवे लाइंस और सी पोर्ट्स पर मुश्तमिल होगा। ये इकोनॉमिक कॉरिडोर अफगानिस्तान के लिए ग्लोबल मार्केट तक सीधा रास्ता खोलने में एक बहुत बड़ा किरदार प्ले करेगा। पाकिस्तान और चाइना अथॉरिटी ने अफगानिस्तान को इस प्रोजेक्ट में शामिल कर साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया के बीच एक ट्रांजिट हब तैयार करने का प्लान किया है, जिससे अफगानिस्तान की कनेक्टिविटी एशिया के तमाम कंट्रीज के साथ मुमकिन हो पाएगी।
ادھیکاریوں کا کہنا ہے کہ اس کوریڈور سے افغانستان میں انڈسٹریل ڈیولپمنٹ اور مائننگ اپورچونٹیز کو بہت بڑا بوسٹ ملے گا۔ اس پروجیکٹ پر بھی کام پورے زور و شور کے ساتھ چل رہا ہے۔ طالبان سرکار کے انہی پروجیکٹ میں سے چوتھا پروجیکٹ نارتھ افغانستان میں ایک آرٹیفیشل ندی کا نرمان کرنا ہے، جس کے ذریعے سے پانی کو صدیوں سے سوکھے پڑے نارتھ افغانستان میں پہنچانا ہے۔ اس کے لیے ایک بہت بڑی آرٹیفیشل ندی کا نرمان تیزی کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جس کے لیے طالبان نے کسی دوسرے دیش سے نہ تو کوئی فائنینشیل مدد لی ہے اور نہ ہی کوئی ٹیکنیکل مدد لی ہے۔ یہ ندی ایشیا کی سب سے بڑی آرٹیفیشل ندی ہوگی، جس کی لمبائی 285 کلومیٹر، چوڑائی 115 میٹر اور گہرائی 8.5 میٹر ہوگی۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ندی کا 100 کلومیٹر کا حصہ پہلے ہی پورا ہو چکا ہے اور اس آرٹیفیشل ندی کو کوسٹ ٹیپا کینال کا نام دیا گیا ہے۔ کوسٹ ٹیپا ندی کے بن جانے کے بعد قریب 10 لاکھ لوگوں کو اس کا پانی ملے گا اور 5.5 لاکھ ہیکٹیئر بنجر پڑی زمین پر کھیتی کی جا سکے گی، جس کے نتیجے میں 2028 تک تو افغانستان گیہوں کا خاص پروڈیوسر دیش بھی بن جائے گا۔ افغانستان کے میگا پروجیکٹ میں سے پانچواں پروجیکٹ ہے سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا الیکٹریسٹی پروجیکٹ، جس کو CASA-1000 کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس پروجیکٹ کے انترگت کرگستان اور تاجکستان میں ہائی وولٹیج الیکٹریسٹی پروڈیوس کی جائے گی، جس کی سپلائی افغانستان ہوتے ہوئے پاکستان تک پہنچے گی۔ یہ بات یاد رہے کہ آج بھی افغانستان میں بہت سارے گاؤں ایسے ہیں جہاں ابھی تک لائٹ نہیں پہنچی ہے۔ اس پروجیکٹ کے ذریعے سے افغانستان اپنے ان دیش واسیوں کو الیکٹریسٹی پہنچانے میں ایک اہم رول پلے کرنے والا ہے۔ افغانستان کے میگا پروجیکٹ میں سے چھٹا پروجیکٹ ہے ہائیڈرو پاور ڈیمز کا نرمان کرنا۔ دیش میں سوکھے سے نپٹنے اور بجلی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے طالبان سرکار متعدد ہائیڈرو پاور ڈیمز پر کام کر رہی ہے، جیسے کہ کجاکی ڈیم جو ہیلمینڈ میں بنایا جا رہا ہے۔ اس ڈیم سے 100 میگا واٹ بجلی پروڈیوس ہوگی اور 1 لاکھ ہیکٹیئر زمین کی سینچائی کی جا سکے گی۔ افغانستان کے میگا پروجیکٹ میں سے ساتواں پروجیکٹ ہے ترکمانستان افغانستان پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن پروجیکٹ۔ یہ گیس پائپ لائن ترکمانستان سے شروع ہو کر افغانستان پاکستان ہوتے ہوئے بھارت تک پہنچے گی۔ اس گیس پائپ لائن سے افغانستان اپنے انرجی سیکٹر کو سسٹینیبل اور اسٹیبل بنانے میں کامیاب رہے گا۔ اس پروجیکٹ کے تحت پائپ لائن بچھانے سے افغانستان کو اینولی $400 ملین کی آمدنی ہوگی، جو وہ بطور کوریڈور ٹیکس لے گا۔ دوستو، اس کے علاوہ افغانستان میں کئی سارے منرل ریسورسز کے بیش قیمتی خزانے بھی پائے جاتے ہیں، جیسے کہ کوپر، آئرن، ایلومینیم، گولڈ، سلور، زنک، مرکری، آئل اینڈ لیتھیم۔ طالبان گورنمنٹ نے ان بیش قیمتی خزانوں کو نکالنے کے لیے اگست 2023 میں کئی ودیشی کمپنیوں کے ساتھ بڑے بڑے کانٹریکٹ سائن کیے ہیں۔ یہ سبھی ریسورسز افغانستان کی اکانومی کو ترقی یافتہ دیشوں کے برابر کھڑا کرنے میں یقیناً بہت اہم رول پلے کرنے جا رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے میگا پروجیکٹ جن پر طالبانی گورنمنٹ بہت تیزی کے ساتھ کام کر رہی ہے، اور ان میں سے کئی پروجیکٹ ایسے ہیں جو بہت جلد ہی کمپلیٹ ہونے والے ہیں اور کچھ 2025 تک پورے ہو جائیں گے۔ دوستو، اگر افغانستان پر پھر دوبارہ سے کوئی جنگ اگر نہیں تھوپی گئی تو ان تمام پروجیکٹس کی مدد سے افغانستان کا مستقبل بہت ہی روشن اور تابناک ہونے جا رہا ہے۔ افغانستان سرکار کے اٹھائے گئے یہ اقدامات نہ صرف افغانستان میں اکنامک اسٹیبلٹی لے کر آئیں گے، بلکہ لوگوں کی کوالٹی آف لائف بھی امپروو ہوگی اور ملک میں اوور آل ڈیولپمنٹ بھی ہوگا۔ اس طرح سے اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ افغانستان خوشحالی اور ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے۔ دوستو، کوسٹ ٹیپا کینال اور گیس پائپ لائن پر ہم پہلے ہی مکمل ویڈیو بنا چکے ہیں، جو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔